हेलो एवरीवन, दिस इज़ अवैस। होप यूर ऑल गुड। आज मैं जिस टॉपिक पे बात करने जा रहा हूँ वो एक नहायत ही मुख्तलिफ टॉपिक है। उस पे कोई बात नहीं करता, तो आपको शायद मेरी बात इसलिए मुख्तलिफ भी लगे, शायद आप उससे एग्री भी ना करें, लेकिन बहुत ज़रूरी है क्योंकि कोई इस पे बात नहीं करता। तो इस पे बात मैं ही शायद अब ये कंटेंट बनाने लगा हूँ। तो आप सुनिएगा कंटेंट, इसके बाद कमेंट्स में बताइएगा आप एग्री करते हैं, और भी बताइएगा कि अगर आप कुछ और इश्यूज़ पे बात करना चाहते हैं, सोशल इश्यूज़ पे, उन पे भी गुफ्तगू हो सकती है। तो मैं जिस पे बात करने जा रहा हूँ वो टॉपिक है औलाद के हकूक़। हम लोग माँ बाप के हकूक़ पे तो बहुत बात करते हैं, हर वक्त ही बात होती रहती है, लेकिन औलाद के हकूक़ पे कोई बात नहीं करता। देखें, इस मुल्क में जैसे और कई सारे मसाइल हैं, वैसे ही पेरेंटिंग भी एक बहुत बड़ा मसला है। हम हर जगह लैग करते हैं, पेरेंटिंग में भी हम बहुत ज़्यादा लैग करते हैं। हम अच्छे माँ बाप यहाँ पे कोई नहीं है, जिसकी वजह से बहुत सारे मसाइल हैं। अब देखें, जिन लोगों के माँ बाप अच्छे हैं, गुड फॉर देम, ठीक है, लेकिन जिनके अच्छे होते हैं उन्हें रियलाइज़ नहीं होता कि दूसरों के माँ बाप ज़रूरी नहीं कि आपके तरह ही हों, अच्छे हों। आपकी तो बहुत खुशकिस्मत है आप, ठीक है, लेकिन और ऐसे भी बहुत सारे लोग हैं जो देखिए, क्योंकि अब देखते हैं बुरे लोग हैं सोसाइटी में फिर रहे हैं, तो क्या वो शादियाँ नहीं करते? बुरे औरतें, बुरे मर्द, तो क्या उनके बच्चे नहीं होते? हो जाते हैं। तो वो जो बुरा इंसान है वो पेरेंट भी बुरा ही होगा। सिर्फ अपनी औलाद के लिए कुछ चाह लेना, इसका मकसद ये नहीं है कि वो माँ बाप अच्छे ही होंगे, बुरे भी हो सकते हैं। अब लोग कोई खुल के कहता नहीं है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आप समझे थे कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं है, एक तो उंगली भी नहीं है, एक अंगूठा है। कहने का मतलब है कि सबके हालात, वाक़यात, रिश्ते मुख्तलिफ होते हैं, तो ये समझने की ज़रूरत है। अभी मैं कोई पोस्ट लिख के लगाऊँ माँ बाप के ख़िलाफ़, तो ना लोग उसके मुझे बड़े कमेंट्स आएंगे कि आपने ये क्या बात कर दी है, बुरा लगेगा। क्योंकि जिन लोगों के माँ बाप अच्छे होते हैं वो बहुत ज़्यादा वोकल होते हैं, लेकिन उन्हें लग रहा होता है कि सब उन्हीं के जैसे हैं। लेकिन जितने कमेंट्स होंगे ना उस पे, उससे डबल लाइक्स होंगी उन लोगों के लिए जो इससे गुज़र रहे होंगे, बुरे पेरेंट्स से। तो उनका भी एहसास करें। आपके पेरेंट्स अच्छे हैं तो आप गुड फॉर यू, मैंने पहले ही कहा, लेकिन बाकियों का भी एहसास करें। और इस पे बात कोई नहीं होती। मैं अपील करना चाहूँगा कि इस पे बात की जाए। हमारे उलमा इस पे बिल्कुल बात नहीं करते। हर वक्त औलाद के हकूक़ के बारे में तो नहीं, हर वक्त माँ बाप के हकूक़ के बारे में वो बात करते। कभी भी औलाद का उनको याद नहीं आता कि माँ बाप का रवैया क्या है औलादों के साथ। अगर इतना ही इनका अच्छा रवैया होता तो हम मुल्क जो होता है ना हमारे, बड़े हम तरक्की कर चुके होते। हम अभी यहाँ बैठे हैं और एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री हैं, सिर्फ इसी वजह से कि माँ बाप अच्छे नहीं हैं, वो बच्चों को उस तरह तरक्की नहीं करवा पा रहे। जिन मुल्कों में माँ बाप जो हैं वो अच्छा उनका है, तो उनके बच्चे तरक्की करते हैं, वो मुल्क तरक्की कर जाते हैं। तो समझने की बात ये है कि अब जैसे उलमा की मैं बात कर रहा था, ये एक्चुअली टॉपिक बहुत लंबा है, कोई से बात नहीं करता, तो मेरे पास कंटेंट तो बहुत ज़्यादा है। मैं फिर भी कोशिश कर रहा हूँ कि इसको मुख्तसर करूँ। तो जो कौन अपने हमारे मौलाना हैं, हमारे उलमा हैं, वो उस पे बात नहीं करते। एक जैसे मौलाना तारिक जमील साहब को भी अपने वालिद का ज़िक्र करते हैं। वो बताते हैं कि वो आना चाहते थे मज़हब की राह पर, फिर भी उनके वालिद ने उनको इसमें नहीं आने दिया, काफ़ी मसाइल पैदा किए। लेकिन वो ये माँ बाप के रवैये की तरफ से नहीं बताते। वो बताते हैं कि इस्लाम की राह में मुश्किलात आती हैं, लेकिन ये नहीं बताते कि उनके वालिद जो थे उनका रवैया सही नहीं था, उन्होंने गलत किया। तो हर चीज़ में वालिदैन जो हैं वो अपनी मर्ज़ी थोपने की कोशिश करते हैं अक्सर। अब जनरल बात हो रही है, जो इससे रिलेट कर सके, वो अपनी मर्ज़ी करने को समझते हैं गुनाह। आपकी बचपन से जो है वो स्कूल उनकी मर्ज़ी के, तालीम उनकी मर्ज़ी की, करियर उनकी मर्ज़ी का, दोस्त उनकी मर्ज़ी के, शादी उनकी मर्ज़ी की, हर चीज़ जो है वो माँ बाप की मर्ज़ी की। अपनी मर्ज़ी बच्चा कर ले तो उसको समझते हैं गुनाह। तो बात ये है कि मैं तो बल्कि कहता हूँ कि ना एक पेरेंटिंग का कोर्स होना चाहिए, जो लोग बच्चे पैदा करने से पहले वो कोर्स करें। या बच्चे तो नहीं, मतलब शादी से पहले वो कोर्स करें। शादी होगी तो फिर तो बच्चे हो ही जाएंगे। शादी से पहले वो कोर्स करना ज़रूरी हो, आप, ताकि आप सही पेरेंट्स हैं तो आपको जो है वो इजाज़त हो कि आप शादी कर सकेंगे। तो बात जो है कि अपने बच्चों की तज़हीक करना, उनको उनकी तजलील करना, उनकी हौसला शिकनी करना। अब माँ बाप पेरेंटिंग का इनको तरीका ही नहीं आता, कोई हौसला अफजाई नहीं करेगा बच्चे की। किसी तरह बस उसको ज़लील करने की कोशिश करेंगे ताकि वो अगर उनके उसको उसका भला भी चाह रहे होंगे तो उसको ये नहीं पता कि उसकी हौसला अफजाई कैसे करनी है। उसको उसकी एक्चुअली वो हौसला शिकनी कर देते हैं।
کئی سارے مسائل ہیں چھوٹی چھوٹی باتوں پر میں صرف بتا رہا ہوں، لیکن میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ اپنے پیرنٹس کو جو ایڈوائس ہے، ہم سب نے بوڑھے ہونا ہے، سب نے پیرنٹس بننا ہے، ٹھیک ہے. اور جو انسان کا بڑھاپا ہے نا، جو لاجیکل بات ہے، وہ اس کے بچوں کے ساتھ گزرنا ہے، اس کے بچوں پہ ڈپینڈنٹ ہونا ہے. ہمارے ماں باپ، ہمارے کئی جو پیرنٹس ہیں، وہ اپنے بہن بھائیوں کو فوقیت دینا، اپنے والدین کو فوقیت دینا، وہ جب بڑھاپا آتا ہے تو پھر وہ بچوں پہ ڈپینڈنٹ ہوتے ہیں اور ان کے لیے انہوں نے کچھ کیا نہیں ہوتا. کہنے کا مطلب کہ اپنے بچوں کے لیے کچھ کریں، ان پہ اسپینڈ کریں، ان پہ کنجوسیاں نہ دکھائیں ان کے لیے کہ جی ہم اپنے باقی رشتہ داروں کے لیے کر رہے ہیں، بڑی صلہ رحمی کر رہے ہیں، ہم جنت میں چلے جائیں گے، اولاد کے لیے کچھ کیا نہیں. اینڈ پہ ان سے بیٹھ کے بڑے ہی افسوس کی بات ہے کہ لوگوں کا ذہن یہ ہے کہ بچے پیدا اس لیے کر لیں تاکہ ان کی کمائیاں کھا لیں. بعد میں بات یہ ہے کہ آپ کو اس قدر باہر کے ملکوں میں ایسے ہی ہوتا ہے کہ پیرنٹس ان کے اسٹرانگ ہوتے ہیں، وہ بچے گھر سے جاتے ہیں، انڈیپینڈنٹ ہوتے ہیں، پھر جب کبھی کسی مسائل میں پھنستے ہیں تو اپنے پیرنٹس سے رابطہ کرتے ہیں، وہ ان کی مدد کرتے ہیں فائنینشلی. ہمارے یہاں پہ الٹا حساب ہے کہ بھائی جلدی جلدی شادی کر لو تاکہ بچے آپ کے ساتھ ہو جائیں. کیا کہنے کا مطلب؟ تاکہ وہ کام نہ آپ کام چھوڑ دیں، بچے کام کر لیں. تو بات یہ ہے کہ اگر آپ اس طرح کرتے رہیں گے، آپ نے سب کچھ کیا اپنے بہن بھائیوں اور اپنے ماں باپ کے لیے، بچوں کے لیے کچھ نہیں کیا، اور پھر اینڈ پہ ان سے ایکسپیکٹ کیا، تو انہیں کہنا میرے لیے آپ نے کیا کیا. اس لیے بچے کہتے ہیں، جو یہ اکثر شکایتیں ہمیں سننے کو ملتی ہیں کہ جی بچے جو ہیں وہ اچھے نہیں تھے، انہوں نے ماں باپ کو نہیں سنبھالا. یہ بھائی یہ وہی بچے ہیں جن کو بچپن میں ماں باپ نے اچھے طریقے سے ٹریٹ نہیں کیا تھا. ان کو زد و کوب کرنا، مار پیٹ کرنا، ان کو گالیاں دینا، ان کا سب برا رویہ، وہ چیزیں دل میں رہ جاتی ہیں. اور دیکھیں بچپن تو یاد نہیں رہتا، چھوٹا کم ہوتا ہے، لیکن یہ جو لڑکپن ہوتا ہے اور جو جوانی ہوتی ہے، یہ باتیں یاد رہ جاتی ہیں. یہی وہ ٹائم ہوتا ہے جب آپ نے بچوں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہوتا ہے، لیکن یہی پیرنٹس خراب کرتے ہیں. ان لڑکوں سے پوچھے جن کو گھروں سے نکالا ہے ماں باپ نے، وہ جو ان کی دل میں بات آ جاتی ہے نا، جس کو کبھی کسی نے گھر سے نکالا ہے، وہ بہت سارے ہیں یہاں پہ. اب جو مولانا طارق جمیل کی بات ہم کر رہے تھے، ان کو ان کے گھر سے نکالا. اب کئی فیلڈز میں بس ماں باپ کی مرضی نہیں ہوتی، ان کو گھر سے نکال دیتے ہیں، شادی نہیں کرنی، یا پھر کریئر اپنی مرضی کا کوئی چوز کرنے لگے ہیں، نکالا جاتا ہے. پھر چلو بعد میں سلو آئی، لیکن بات دل میں رہ جاتی ہے. پھر آپ نے ان کو مارا پیٹا ہو جوانی میں، نوجوانی میں، وہ ان کے ذہن میں باتیں ہوتی ہیں. تو ضروری نہیں کہ پھر اسی طرح مارا جائے. وہ پھر آپ سے اس طرح بدلا لیتے ہیں کہ پھر اب جب آپ بڑھاپے میں آ جاتے ہیں تو ان کا دل ہی نہیں کرتا کہ وہ آپ سے اس طرح محبت ہی نہیں رکھتے، تو وہ آپ کو پھر آپ اکیلے رہ جاتے ہیں. تو لاجیکل بات یہ کہ آپ کو بڑھاپا گزرنا اپنے بچوں کے ساتھ، تو ان کے ساتھ جو ہے وہ اچھا سلوک کریں. اور میں اینڈ پہ بس یہ سم اپ کرتے ہوئے ایک اپیل کرنا چاہوں گا ہمارے علماء سے کہ اس پہ بات کریں، لوگوں کو بتائیں کہ اچھے پیرنٹس کیسے بننا ہے. اس پہ آپ کوئی بات نہیں کرتے، اولاد کے حقوق پہ بات ہی نہیں ہو رہی. تو اس کو بریف رکھنے کی میری کوشش تھی، پھر بھی کافی لمبا ہو گیا. تو آئی ہوپ یو گائز would let me know about your opinions. اور فالو کریں مجھے، سبسکرائب کریں اور بتائیں کہ کس ٹاپک پہ آپ اور بات کرنا چاہتے ہیں. شکریہ.